औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह फुरकान है मेरे सामने और सूरह फुरकान की आयत नंबर 27 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 1 है। आयत नंबर 25 और 26 कल बयान हुई और आयत नंबर 25 और 26 में अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत की होलनाकियाँ बयान फरमाई। चंद एक ये बारहा मैं ज़िक्र करती हूँ कि मुकम्मल की मुनासबत से अल्लाह तबारक व तआला वक्तन फ़क्तन कुछ नेक लोगों की सिफ़ात, कुछ बद लोगों की और कुछ अपने रहमतें ज़िक्र फरमाता है और कुछ क़यामत की मंजर कशी। ये मतलब नहीं कि ये जो इधर ज़िक्र हो चुकी बस इसी पे इक्तिफ़ा है। ये मुकम्मल की मुनासबत से इस सूरत में, इस आयत में जो बयान हुई वो मैंने अर्ज़ की। फरमाया कि आसमान फट पड़ेगा और फिर बादलों में से एक चमक नमोदार होगी और उसमें फ़रिश्ते उतरेंगे, इतने फ़रिश्ते के ज़मीन को घेर लेंगे और फिर कफ़ार को जहन्नम में डाला जाएगा और कुफ़ार के लिए दिन भारी पड़ेगा, बहुत भारी होगा। और बादशाह तो उस दिन सिर्फ वो तो दुनिया में भी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की हाकमियत है, लेकिन उस दिन जो छोटे मोटे इख्तियारात अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दुनिया में दिए हुए वो भी इंसान के पास नहीं होंगे और लोग अल्लाह तबारक व तआला को सामने इंसाफ पे बैठा हुआ देखेंगे। आगे आयत नंबर 27 ज़िक्र हो रही है। देखेंगे 27 में अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमा रहे हैं। फरमाया यौम याअज़्ज़ु ज़ालिमीन अला यदैहि, कफ़ार उस दिन बहुत परेशान होंगे। ज़ाहिर है पीछे ज़िक्र फरमाया आयत नंबर 26 के आखिर में कि कफ़ार के लिए ये दिन असीर बहुत भारी होगा, तो यहाँ फरमाया उसी बात को रेलिवेंट करते हुए कि कुफ़ार उस दिन बहुत परेशान होंगे और गुस्से, जंजलाट और परेशानी में और दुख में इजहार करेंगे। इंसान, पीछे भी मैंने अर्ज़ की कि इंसान जज्बात का इजहार करता है, जिस सूरत में भी करे, रो के करे, चीख के करे, बोल के करे, मार के अपने आप को करे, किसी को मार के करे, जो भी करे, इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने इतना बेबस किया हुआ है तो वो अपने जज्बात पे कंट्रोल नहीं कर पाता और किसी न किसी तरह अपने जज्बात का इजहार करता है। ये अलग बात है कि कुछ लोग शिद्दत पसंद होते हैं, वो बहुत शिद्दत से इजहार करते हैं गुस्से का और जज्बात का, और उनके जज्बात के इजहार की सूरत में बाद दूसरे लोगों का नुकसान हो जाता है, उन्हें परवाह नहीं होती। बाद लोग इतने जज्बाती होते हैं, ये कमज़ोरी की अलामत होती है। बाद लोग इतने जज्बाती होते हैं कि वो अपना ही नुकसान कर बैठते हैं और बाद में पछताते हैं। अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है कि ये गुस्सा शैतानी अमल है, तो इससे बचते रहे। ऐसा ना हो कि गुस्से की हालत में वो काम कर दे और बाद में पछताना पड़े। अक्सर यही ऐसा ही होता है। बहरहाल ये दुनियावी बात की हो रही है। आखिरत की बात अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि कफ़ार आखिरत में इस कदर गुस्से में होंगे कि वो अपने हाथों को काट रहे होंगे। बेबसी और मजबूरी और जज्बात के इज़हार का एक यही ज़रिया होगा। बेबस होंगे, मजबूर होंगे और अपने ही हाथों को काट रहे होंगे। वयक़ूलू, और हर एक ये कह रहा होगा या लैतनी तख़ज़्तु मार रसूला सबीला, काश कि मैंने हदायत पा ली होती, काश कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मान लिया होता, काश कि मैंने रसूल की रहनुमाई ले ली होती, काश कि जिस तरह नबी ने मुझे बताया। किसी भी वक्त का नबी, कोई भी किसी वक्त का नबी जब अपनी कौम को हिदायत पर लाता है तो फिर वही उस वक्त की बात, लेकिन यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और कुफ़ार मक्का की बात चल रही है। फरमाया कि कहेगा कि काश कि मैंने रसूल के साथ का रास्ता इख्तियार कर लिया होता, रसूल ने रहनुमाई की, जो नबी ने रास्ता दिखाया उस वक्त में मजाक न उड़ाता, उस वक्त में उसको मामूली ना समझता, उस वक्त में उसको झूठ ना समझता और अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म समझ के उसकी हदायत को, उसके मशवरे को, उसकी रहनुमाई को कबूल कर लेता, तो आज मुझे ये हाल ना होता मेरा और मुझे इस तरह ज़ंजीरों में ना जकड़ा होता। और सिवाय अपने आप को अफसोस करने के
اور جذبات کا اس طرح اظہار جس طرح کہ ہاتھوں کو کاٹ رہا ہے، مار رہا ہے خود کو، اس کے علاوہ اور اس کے پاس کوئی راستہ بھی نہیں ہوگا، اور راستہ نہیں ہوگا تو پھر وہ یہی کر رہا ہوگا۔ اور دنیا میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، جب انسان مجبور ہوتا ہے، کوئی راستہ نہیں ہوتا تو وہ ایسا ہی کرتا ہے۔ ہاں یہ ضرور کہے گا کہ بار بار جن کی وہ عبادت کر رہا ہوگا ان سے ریکویسٹ کر رہا ہوگا کہ میری سفارش کریں، وہ کہیں گے ہم تجھے جانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ کہے گا ہم تو دنیا میں تیری عبادت کر رہے تھے، تیرے نقش قدم پر چل رہے تھے، وہ کہیں گے ہم نے تجھے نہیں کہا تھا، ہم خود مشکل میں ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے عہد و پیمان کریں گے، کوشش کریں گے کہ اللہ ہمیں دنیا میں لٹا دے، ایک دفعہ ہم دنیا میں چلے جائیں، دوبارہ شکایت کا موقع نہیں دیں گے، تیرے اور تیرے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کریں گے اور زندگی گزاریں گے، اور تیرے احکامات کے تابع رہیں گے اور تیرے تابع زندگی گزاریں گے۔ لیکن ایسا ممکن ہو نہیں سکے گا، اور پھر وہ اس وقت جب ممکن نہیں ہو سکے گا تو کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش جس کو اس نے دوست بنایا ہوگا، جس کو اس نے محبوب بنایا ہوگا، جب اس سے وہ مایوس ہو جائے گا، جب وہ اس سے کنارہ کشی کر لے گا معبود اس کا، اور جان چھڑا کے بھاگ جائے گا اور اس کو بیوقوف کہے گا اور خود کو مشکل میں ظاہر کرے گا، تو اس وقت پھر عابد افسوس کرتے ہوئے یہ کہے گا یا لیتنی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش، افسوس مجھ پہ، تباہی ہے میری، بربادی ہے مجھ پہ، اپنے آپ کو لعن طعن کرے گا اور ہلاکت ہو مجھ پر کہ میں نے فلاں کو جس کی وہ عبادت کرا اس کو دنیا میں سب کچھ نہ سمجھ لیا ہوتا، نہ سمجھ لیتا، اس کو دوست نہ بنا لیتا، اور اس کی باتوں میں نہ آتا، اس کے نقش قدم پر نہ چلتا، اس کو آئیڈیل نہ کرتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلتا، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا، تو آج میرا یہ حال نہ ہوتا، اور میں جلنے والوں کے ساتھ، جہنمیوں کے ساتھ نہ ہوتا، بلکہ نیک لوگوں کے ساتھ ہوتا، اور نیک لوگوں کے ساتھ زندگی دنیا میں بھی آسودہ اور آخرت میں بھی نیکوکاروں کے ساتھ ابھی میرا انجام ہوتا۔ اور جس طرح یہ نیکوکار اچھی زندگی گزار رہے ہیں اور آسودہ ہیں اور من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، میں بھی اسی طرح ہوتا، اور اس کو اپنے جلنے پہ، اپنے عذاب پہ اس وقت پچھتاوا ہو رہا ہوگا، پر ہو کچھ نہیں سکتا۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے اور سبسکرائب کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔